बस अब सबसे पहले तो जरा बात करते हैं ये जो यूनाइटेड नेशंस के अंदर पाकिस्तान हमेशा बड़ा क्लियर स्टैंड लेता है विद रिगार्ड्स टू पैलेस्टाइन, इसके अंदर कोई किसी किस्म का मुजाहिका ही नहीं है। लेकिन कतर पर हमला होना, ईरान पर हमला होना, इस पे भी पाकिस्तान टुक अ वेरी क्लियर स्टैंड। लेकिन बाकी अरब ममालिक की तरफ से उस तरह का स्टैंड ईरान पर नहीं लिया गया था। हम ये तवक्को करें कि कतर पर जो स्टैंड आएगा ऑफिशियल वो जबानी जमा खर्च से ज्यादा होगा, या हम यही समझे कि सिर्फ लिप सर्विस तक ही रहेगा ये मामला? देखिए, इस मरतबा जो है एक मुश्तरका इजलास हो रहा है, लेकिन जो 3 ऐसी तंजीमें हैं जो रद्द-ए-अमल का इजहार कर सकते हैं। एक गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल है जिसमें 7 खलीजी रियासतों के नुमाइंदे मौजूद हैं सारे के सारे। दूसरा जो है अरब लीग है, और तीसरी जो है इस्लामी ताउन तंजीम है। तो ये पूरे का पूरा एक ब्लॉक बनता है और इनकी तरफ से शदीद रद्द-ए-अमल होगा, मजम्मत होगी। लेकिन आपके इस सवाल का जवाब कि क्या ये ज़बानी जमा खर्च होगा या उससे बढ़कर कोई चीज़ होगी, तो इस वक्त कोशिश ये की जा रही है कि रद्द-ए-अमल शदीद हो और सिर्फ बातों तक महदूद ना हो। इसमें देखिए, देखना ये है कि जो खलीजी रियासतें हैं उनमें कितना एक इत्तफ़ाक़ राय है, क्योंकि वो सारे के सारे इस वक्त अमेरिका के ज़ेर साया हैं। उनकी सलामती अमेरिका की हिमायत से मशरूत है। तो ये पहलू जहन में रखना चाहिए, और इन्होंने इसी वजह से वो सिक्योरिटी हासिल करने के लिए ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स जो है अमेरिका में मुख्तलिफ है जो उनकी सॉवरन वेल्थ फंड्स हैं उसमें सरमायाकारी की हुई है। और जब सदर ट्रंप मई में उन्होंने खलीजी रियासतों का दौरा किया था तो उस वक्त इन्होंने $3 ट्रिलियन जो है वो एक डेकेड में वहाँ अमेरिका में सरमायाकारी का वादा किया था। क्या ख़रीदना था, क्या इंश्योरेंस लेनी थी, वो थी ये कि वो अमेरिका उनको गैर मशरूत और मुकम्मल सिक्योरिटी मुहैया करेगा। वो ब्रीच हो चुकी है। तो इसलिए कई इकदाम कर सकते हैं। एक मसलन ये कि कतर ये तो इनकार कर देगा कि अब जो है आई एम नो मोर अ कॉन्डुइट और अ मीडिएटर फॉर बिटवीन हमास एंड इसराइल। दूसरा वो ये कर सकते हैं कि ये जो इब्राहिम अकॉर्ड्स में जो ममालिक शामिल थे, मिसाल के तौर पर जो यूएई है या अम्मान है, और उसके अलावा तीसरा जो बहरीन था, ये उनसे ताल्लुकात कम कर सकते हैं या ये उनको मुनक़ते कर सकते हैं। और फिर ये है इब्राहिम अकॉर्ड्स के बारे में जो वादे वही चल रहे थे या उसके अलावा जो कोशिशें हो रही थी उनको कम कर सकते हैं। तीसरा ये हो सकता है जी, किसी किस्म की ये दिफाई शील्ड जो है जी कोई दिफाई शील्ड बनाए, क्योंकि एक मुश्तरका कमांड बना सकती हैं खलीजी रियासतें, ताकि अगर मुस्तकबिल में कहीं इस किस्म का दोबारा हमला होता है तो उसका दिफाई सतह पे वो क्या जवाब दे सकते हैं। मैं आपके पहले पॉइंट को और तीसरे पॉइंट को, एम्बेसडर साहब आई एम सॉरी आई एम कटिंग शॉर्ट, लेकिन आपके पहले और तीसरे पॉइंट को मिलाऊंगी। आपने पहले कहा, पहले पॉइंट के अंदर के कतर बोले कि अब मैं सालिसी का किरदार अदा नहीं करूंगा, लेकिन कतर ने इससे पहले ही बोल दिया कि जो पीस एफर्ट्स हैं, जो सालिसी का किरदार है, वो मैं कंटिन्यू, मतलब कतर एज ए स्टेट कंटिन्यू रखेगा। तो वो वाली चीज क्या अब उसको टेक बैक कर सकते हैं, जबकि आपने फौरी तौर पर हमले के बाद ये स्टेटमेंट दे दी और फिर आपने फरमाया कि ये तमाम जीसीसी मुमालिक जो हैं ये एक कोई इस तरह का सिक्योरिटी अपैरेटस बनाए जो कि एक मुश्तरका लाहे अमल पे हो। इतनी बड़ी तादाद में वर्ल्ड्स मोस्ट जो कंसंट्रेटेड यूएस सोल्जर्स हैं वो कतर के अंदर मौजूद हैं, कुवैत में मौजूद हैं, मिडिल ईस्ट में मौजूद हैं। कैन दे गेट रिड ऑफ देम जस्ट लाइक दैट? देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं कि जो ये कतर के लिए और तुर्की और मिस्र के लिए ये रोल निभाना बहुत मुश्किल होगा। यानी जो मीडिएटर या सालिस का बेशक उन्होंने वादा कर दिया हो, अगर वो इसराइली हमलों से महफूज नहीं है, और इसराइली हमलों से महफूज करने की गारंटी सिर्फ जो है अमेरिका दे सकता है। और अमेरिका जो है उसने जो वादा किया है, जो इनके कतर के वज़ीर आज़म थे उनके सदर ट्रंप से मुलाकात हुई है, उनके वाइस प्रेसिडेंट से मुलाकात हुई है, अश्योरेंसेस तो आ गई हैं। लेकिन उधर वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने ये भी कहा हुआ है कि वो किसी भी मुल्क में हों, ये जो हमास के नुमाइंदे हैं या जिन लोगों ने जो अक्टूबर 7, 2023 के हमले में मुलव्वस थे, तो वो उन्हें निशाना बनाएंगे। तो इसका मतलब ये है कि वो ख़तरात अपनी जगह पे मौजूद हैं, और इस मरतबा जो है खलीजी रियासतें इस तरीके से मुतमईन होकर नहीं बैठ सकेंगी, और उनका सारे का सारा दिफाई इन्हिसार जो है सलामती के सिलसिले में जो भी इन्हिसार है वो अमेरिका के ऊपर है, वो टेक्नोलॉजी हो या उनकी एश्योरेंसेस हो। तो
شاید وہ اس کے لیے بھی ادھر ادھر دیکھنا شروع کر دیں کیونکہ ان کے ساتھ چین کے ساتھ یا روس کے ساتھ اس قسم کے تعلقات شفٹ آف بلاک ہو سکتا ہے ایمبیسڈر صاحب، پاسبلٹی ہے کس چیز کا؟ شفٹ آف بلاک، شفٹ آف بلاک، شفٹ آف الیجنس، شفٹ آف بلاکس نہیں جی، یہ کہنا قبل از وقت ہے کیونکہ یہ جو امریکہ اور خلیجی ریاستوں کی آپس میں بہت گہری انٹرڈیپینڈنس ہے صحیح، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اسرائیل یہ سب کچھ امریکہ کی پشت پناہی سے کر رہا ہے یا خود کر رہا ہے؟ کیا یہ ایک روگ آپریشن تھا یا کہ اس میں امریکہ کی ثوابدید شامل تھی؟ کیونکہ یا یہ کہنا کہ جی امریکہ کو بالکل معلوم نہیں تھا یا بالکل بر وقت بتایا گیا یا عین وقت پہ بتایا گیا، یہ کچھ اس کے اوپر یقین نہیں کیا جا سکتا کیونکہ امریکہ اور اسرائیل کے بہت گہرے تعلقات ہیں، خاص طور سے ان کی انٹیلیجنس ایجنسیز کے، اور یہ اس آپریشن کے لیے مہینوں سے تیاری کر رہے تھے۔ تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس میں جتنے بھی ہم سوالات اٹھا رہے ہیں ان کا جواب واشنگٹن میں ہے، وہ نہ تل اویو میں ہے نہ خلیجی ریاستوں کے پاس۔ That is a very important point عباس صاحب، لیکن اب پاکستان نے جو ریٹیلیٹری یونائٹڈ نیشنز کے اندر ہمارے مستقل مندوب نے ایک سٹیٹمنٹ دی، آپ کو پتہ ہے اسامہ بن لادن کو ہر جگہ گھسیٹنے کی کوشش کی جاتی ہے انڈیا کی طرف سے بھی، اسرائیل کی طرف سے بھی، اس کے اوپر جو اسرائیل کا ریاکشن آیا وہ بڑا اپولوجیٹک بھی تھا، سٹیٹمنٹ ہی اس چیز سے آغاز کی کہ بھئی ہمارے تو الفاظ شاید پاکستان نے مس انڈرسٹینڈ کر لیے ہیں، اس کے اوپر معذرت، اینڈ دین دے مووڈ آن ٹو دیئر سٹیٹمنٹ۔ آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کی اس طرح کے اسٹرانگ سٹینس سے ابھی بھی ایٹ لیسٹ اسرائیل کو ایک دھڑکا لگا ہوتا ہے بسائیڈز دا فیکٹ کہ اسرائیل کو یو ایس کی پشت پناہی حاصل ہے؟ جی وہ جو ایک تو پاکستان نے جو سلامتی کونسل میں بیان دیا ہے ہمارے مستقل مندوب میں، وہ بہت قابل ستائش ہے، اس میں انہوں نے واضح الفاظ میں پاکستان کی پالیسی بیان کی اور اس کے بعد جو بین الاقوامی برادری کے جو خیالات ہیں ان کی عکاسی کی، اور اس طریقے سے صحیح معنوں میں صحیح الفاظ میں انہوں نے اسرائیل کی جو جنگی جرائم کی مذمت کی ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے لیے پورے پاکستان نے اصولوں کی بنیاد کے اوپر یہ موقف اختیار کیا۔ دوسرے جو ہے آپ نے یہ کہا ہے کہ جو اس کا اسرائیل کے مستقل مندوب کا لہجہ معذرت خواہانہ تھا، بالکل درست ہے، اس میں آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ اسرائیل اور امریکہ دونوں مل کے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ابراہیم اکارڈز جو ہیں وہ آگے بڑھیں، اور سب لوگ سعودی عرب کی طرف نظریں گاڑے ہوئے تھے کہ جب اگر سعودی عرب آگے بڑھتا ہے تو پھر جو دوسرے ممالک ہیں مثلا جیسے پاکستان جیسا ملک ہے وہ بھی آگے بڑھ سکتا ہے، اگرچہ اس سلسلے میں جو ہے بہت ہی احتیاط سے قدم اٹھائے جا رہے تھے، یا کوئی بات چیت بھی ہو رہی تھی تو یا نہیں بھی ہو رہی تھی، لیکن میں سب یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس لیے اسرائیل جو ہے اس کے اوپر یہ الزام آ رہا تھا کہ اس نے اسامہ بن لادن کا ذکر کر کے پاکستان کا ذکر کر کے ایک قسم کا پاکستان کو بھی دھمکی دے دی ہے، لیکن مطلب اس تاثر کو وہ زائل کرنا چاہتے تھے، لیکن میں I just want to have this clarification، کو گفتگو ہو رہی تھی ایسی؟ نہیں دیکھیے میں نے ابھی تک اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا، لیکن یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پریزیڈنٹ مشرف کے دور سے لے کر اب تک جو ہے کئی مرتبہ کوششیں ہوئی ہیں پس پردہ، اور گفتگو تو ہوتی رہی ہے، یعنی صدر مشرف کے زمانے میں براہ راست رابطے ہوئے تھے، اس وقت کے ہمارے وزیر خارجہ اور جو اسرائیل کے وزیر خارجہ 2005 میں ملے تھے، اس کے بعد بھی کہیں نہ کہیں کوئی غیر رسمی رابطے ہوتے رہے ہیں، لیکن ابراہیم اکارڈز کے بعد پاکستان کا موقف وہی فلسطین کے حق میں رہا، اور وہ یہ ہے کہ ہماری شرائط جو ہے اس میں یہی ہے کہ فلسطین کو ایک آزاد خود مختار متصل ریاست جو ہے اور 1967 کی بارڈرز پری 1967 بارڈرز کے تحت ہونی چاہیے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، لیکن اگر سعودی عرب تمام ٹھیک ہے۔ تھینک یو ویری مچ سردار مسعود for joining me in the program.